हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना वसीम मोहम्मद अलीमी। हाजिर हूं आपकी खिदमत में नेट जेआरएफ का कंप्लीट लेक्चर सीरीज़ लेकर। इस एपिसोड में मैं बात करूंगा यूनिट नंबर 10 की उर्दू की शेरी और नसरी असनाफ और हैयतें पर। तो बिगिनिंग फ्रॉम द एंड कर रहा हूं। ये टेक्निक मेरी अपनी टेक्निक है। मैं कोई भी किताब का भी मुताला करता हूं तो मैं आखिर से करता हूं। मैं कोई मूवी भी देखता हूं तो मैं पहले लास्ट देख लेता हूं। तो ये मेरी अपनी टेक्निक है, आप इसमें ढल जाएंगे लेक्चर सीरीज़ के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर सीरीज़। इसमें बात होगी रुबाई की, शहराशोब की, रेख्ती, वासोक, तज़मीन, मुस्तज़ात की बात होगी। साथ ही बात होगी मुसल्लस की, मुरब्बा की, मुखम्मस की, मुसद्दस की, मुसम्मन की। इसी तरह इसी में मैं बात करूँगा गीत की, चहारबैत की, हाइको, तराइले, सुलासी, तबसरा, रिपोर्टाज और पैरोडी, सब पर तफसीली गुफ्तगू होगी। ये सिनफ़ सुखन कहाँ से आई, किस ज़बान से उर्दू में वारिद हुई और इसकी तारीख़ क्या है, इसकी तारीफ़ क्या है, डेफिनेशन क्या है, हिस्ट्री क्या है, एग्ज़ाम्पल्स क्या हैं, इसके पेंटामीटर्स क्या हैं, आइम्बिक पेंटामीटर्स क्या हैं, हैयत क्या है, सब पर गुफ्तगू होगी। और साथ ही बीच में चंद अहम किताबों पर भी मैं गुफ्तगू करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले रुबाई के बारे में। रुबाई जो है ये अरबी ज़बान के लफ्ज़ रुबउन से माखूज़ है, जिसके माना चार के हैं। तो जब इसके माना ही चार के हैं तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लिए कि इसमें मिसरों की तादाद भी कितनी होगी, चार होगी। रुबाई में मिसरों की तादाद कितनी होगी, चार होगी। लेकिन इसमें जो मज़मून बयान किया जाएगा वो एक ख़ास मखसूस मज़मून होगा, एक ही मज़मून होगा। ऐसा नहीं कि एक मिसरे में ज़मीन की बात हो, दूसरे मिसरे में आसमान की बात हो भी तो उनमें एक बाहमी रब्त होना चाहिए। गज़ल के हर शेर की तरह नहीं कि हर शेर अपनी तरह आज़ाद होता है। रुबाई के चारों मिसरे मिलाकर एक मखसूस मज़मून का इजहार होगा। रुबाई एक मुश्किल सिनफ़ शायरी है क्योंकि इसके जो औज़ान मुकर्रर हैं वो टोटल 24 औज़ान मुकर्रर हैं। कितने औज़ान हैं? 24 आइम्बिक पेंटामीटर्स हैं। ये इम्पोर्टेंट है, इससे क्वेश्चन आता है, इसको आप लोग ध्यान से सुनिए और लेक्चर के साथ साथ आप नोट भी बनाते जाइए, क्योंकि मैं जो पढ़ा रहा हूँ अभी मैं आपको बोर्ड पे नहीं पढ़ा रहा हूँ। आप लोग सिर्फ सब्सक्राइब कर लेते हैं, मेरी वीडियोस उतना देखते नहीं हैं। तो चलिए, इसलिए अभी मैं थोड़ा टेक्निकली उतना स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ, तो मैं आपको इस तरह से पढ़ा रहा हूँ जो भी मैं टेक्निक यूज़ कर पा रहा हूँ। तो इसके कितने औज़ान मुकर्रर हैं? 24 औज़ान मुकर्रर हैं। और ये एक मुश्किल सिनफ़ सुखन इसलिए भी है कि कोई भी ऐरा गैरा शायर रुबाई नहीं कह सकता, क्योंकि इसमें क्या होती है, वज़न की गलतियाँ होने का इम्कान बाकी रहता है। तो 24 में से कोई भी एक वज़न चूज़ कर सकता है शायर अपनी सहूलत के मुताबिक, लेकिन उसमें वज़न की गलती नहीं होनी चाहिए। फ़ारसी में उमर ख़याम बहुत मशहूर रुबाई गो शायर हुए हैं। और इस तरह हमारे यहाँ मीर तक़ी मीर हैं, अनीसो दबीर हैं, हाली हैं, अकबर इलाहाबादी हैं। फ़िराक आखिर ज़माने में आकर के फ़िराक बहुत मशहूर हुए रुबाई में। इनका जो मजमूए रुबाइयात है रूप के नाम से, वो बहुत मशहूर है और उससे सवालात भी आते हैं। तो फ़िराक गोरखपुरी का मजमूए रुबाइयात क्या है, रूप है। और सैयदा जाफ़री की किताब दक्कनी रुबाइयाँ, कौन सी किताब है? दक्कनी रुबाइयाँ, सैयदा जाफ़री दक्कनी रुबाइयाँ। और शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी की किताब चार सिमत का दरिया, चार सिमत का दरिया रुबाई के बारे में बहुत मशहूर है। तो रुबाई की मिसाल देख लीजिए। सरता सर है पनाह मस्ती तारी, जो बन रस के असर से पलकें भारी, और जिस्म की काफरी लगाई हुई आग, जुल्फ़ों के अब तरी से नदियाँ जारी। ये फ़िराक की ही एक रुबाई है। रुबाई और मुरब्बा में क्या फ़र्क है वो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा, तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक। और आपके जो भी साथी तैयारी कर रहे हैं नेट जेआरएफ की, तो आप उनको ये चैनल रिकमेंड कीजिए। और मेरे सब्सक्राइबर्स 4,500 के आसपास हैं, लेकिन व्यूज़ बहुत कम जाते हैं। तो मेरा टारगेट है 2000 ओनली, यानी 50% जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो भी देखें। तो अगर इस लेक्चर में 2000 से कम व्यूज़ जाते हैं तो मैं ये लेक्चर सीरीज़ यहीं बंद कर दूंगा। मेरा इरादा है पूरा सिलेबस कवर करने का, लेकिन अगर 2000 से कम व्यूज़ जाते हैं तो मैं ये लेक्चर सीरीज़ कंटिन्यू नहीं कर पाऊँगा। आई एम वेरी सॉरी टू से दैट, बट यू विल ऑल्सो हैव टू सपोर्ट मी। तो आप कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए,
ग्रुप्स वगैरह में भेजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, स्टेटस लगाइए। आप लोग जैसे भी कर सकते हैं, मुझे 2000 का टारगेट दीजिए, यानी 2000 व्यूज़ इस लेक्चर सीरीज़ में अगर गए तो मैं नेक्स्ट लेक्चर सीरीज़ इसी तरह कंटिन्यू करूँगा। चलिए अब बात करते हैं शहर आशोब की। देखिए, जैसे आँख में बीमारी हो जाती है तो उसको क्या बोलते हैं? आशोब चश्म बोलते हैं, यानी बीमारी है ना, इसलिए उसको क्या बोलते हैं? आशोब चश्म, यानी आँख की बीमारी। चश्म फारसी का लफ्ज़ है, आशोब चश्म। उसी तरह अगर शहर में कोई बीमारी हो जाए, शहर में देखिए, ये जो मैं कहानी सुना रहा हूँ ना, आज के डेट में कोई भी चीज़ अगर आप स्टोरीनेस के ज़रिए से आगे बढ़ेंगे लेकर के, तो वो चीज़ फ़ौरन क्लिक करती है। तो आप कितनों बार डेफिनेशन पढ़े होंगे किताबों में और फिर भूल जाते हैं, लेकिन अभी जो मैं बता रहा हूँ आपको कि आशुब चश्म, आँख में बीमारी हो जाती है, उसी तरह शहर में बीमारी हो जाए, किसी तरह की ख़राबी हो, उसका ज़िक्र हो, तो उस नज़्म को क्या कहते हैं? शहर आशोब कहते हैं। तो शहर की परेशानी हाल का ज़िक्र हो, गर्दिश ज़माना का ज़िक्र हो, शहर की नाक़द्रदानी का ज़िक्र हो, उसके हुस्न, उसके क़ुब्ह की हंगामा आराई का ज़िक्र हो, ये सब क्या है? शहर आशोब है। और ये शहर आशोब हमारे यहाँ उर्दू और फ़ारसी ज़बान से आई है। शहर आशोब जो है ना, मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगती है एक हिसाब से ये नज़्म, क्योंकि बहुत एक तरह से इसमें हिस्ट्री भी आ जाती है और पुराने ज़माने की जिस भी चीज़ में बात हो, चाहे वो नॉवेल हो, दास्तान हो, वो चीज़ मज़ा देती है। तो ये भी शहर आशोब एक इंटरेस्टिंग पोइटिक फॉर्म है उर्दू में, आप लोग भी इंजॉय किया कीजिए। मिसाल के तौर पर मैं हातिम की नज़्म से एक मिसाल चंद अशार में पढ़ रहा हूँ, आप लोग गौर से सुनिए। कहते हैं, और आप नोट्स भी बनाते जाइए इस लेक्चर के साथ, क्योंकि मैं टेक्निकली पहले मैंने ज़िक्र कर दिया, आप नोट्स बना लेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। आगे चल के मैं और भी इम्प्रूव करूँगा, लेकिन अभी के लिए आप ऑडियो और ये जो विजिबल है डेफिनेशन एंड सिग्निफिकेंस ऑफ शहर आशूब, इस तरह से आप देखते जाएं। चलिए मुलाहजा करते हैं शहर आशूब की एक मिसाल। जिनके पोशाक से मामूर थे तोशाखाने के, वो पैबंद को फिरते हैं तरसते उरियां। हातिम क्या कहते हैं कि ऐसे लोग, यानी शहर की बदहाली का जिक्र हो रहा है, कि ऐसे लोग जिनके क्लोथ्स को देख करके, जिनके पोशाक को देख करके मामूर, यानी पूरा शहर मामूर था, सजा हुआ था, आज वो पैबंद को फिर रहे हैं। कैसे? तरसते उरियां मतलब न्यूड, बिल्कुल नंगे बदन घूम रहे हैं, क्योंकि उनको उनके कपड़ों में पैबंद लगाने को भी पैसे नहीं है। तो ये आज भी रिलेवेंट है, आज जो ज़माने की बदहाली है उस पर आप रिलेट कर सकते हैं। फिर आगे कहते हैं, वो जो बेकार हैं उनका तो खुदा हाफिज़ है, वो जो बेकार हैं उनका तो खुदा हाफिज़ है, वो जो हैं नाम के नौकर उन्हें तनख्वाह कहाँ। यानी जो बेरोज़गार हैं, चलिए उनका तो अल्लाह ही मालिक है, लेकिन जो नाम के नौकर हैं, जिनकी बराए नाम नौकरी लग गई है, जॉब हो गई है, उनको भी तनख्वाह बहुत कम है। आप जानते ही हैं कि कारपोरेट में भी सैलरी कम हो गई है, गवर्नमेंट सेक्टर में भी परमानेंट वैकेंसी बहुत कम आ रही है, सैलरी भी कम आती है, या जो भी आती है गवर्नमेंट सेक्टर में भी तो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे आती है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। तो देखिए, ये हातिम ने उस ज़माने में कहा, लेकिन आज भी ये कितना रिलेवेंट है। तो यही है शहर आशूब की खूबी, जो आप अगले ज़माने में भी उसको रिलेट कर सकते हैं। तो शहर आशूब एक तरह की नज़मिया तारीख़ गोई होती है, पोइटिक फॉर्म में हिस्ट्री कहने को भी शहर आशूब आप कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं रेख्ती की तरफ। तो रेख्ती और रेख्ता से आपको कंफ्यूज नहीं होना। रेख्ता उर्दू ज़बान का पुराना नाम है, लेकिन रेख्ती एक सिनफ़े सुखन है। इसमें औरतों के जज्बात की अक्कासी औरतों की ज़बान में होती है। रेख्ती जैसे देखिए, मैं ट्रिक भी साथ बताता जाऊंगा। जैसे कि आपको शहर आशूब के बारे में बताया ना याद करने के लिए, तो अब मैं आपको रेख्ती के बारे में भी एक ट्रिक बताता हूँ। जैसे देखिए, दो चीज़ होता है, एक होता है डॉक्टर और दूसरा क्या होता है? डॉक्टरनी। एक होता है मास्टर, एक होता है मास्टरनी। यानी मेल फीमेल को इस तरह हमारे सोसाइटी में या लगा के बोलते हैं ना मेल फीमेल को, तो उस तरह से आप देखिए रेख्ती में रेख्ता रेख्ती। तो रेख्ती से आप समझ जाइएगा कि औरतों की जज्बात की अक्कासी औरतों की ज़बान में की जाए। तो इसमें एक तरह का फेमिनिन एसेंस है
ریختی میں، یعنی اس کے نام میں ہی. اس کو اونوموٹوپوئیا فگر آف اسپیچ میں بولا جاتا ہے کہ کوئی بھی ایسا ورڈ جس کے ورڈ سے ہی اس کی میننگ تھوڑی بہت جھلکنے لگ جائے. لیکن آپ یہ بھی کنفیوز مت ہونا کہ ریختی کہنے کے لیے عورت ہی ہونا شرط ہے، یعنی عورت ہی ریختی کہہ سکتی. اس میں بات عورتوں کی ہوتی ہے، لیکن کوئی بھی یہ پوئٹک فارم استعمال کر سکتا ہے، اس کے لیے عورت ہونا شرط نہیں ہے. چاہے مرد ہو، عورت ہو، ٹرانسجنڈر ہو، LGBTQ کمیونٹی کا ہو، کوئی بھی ہو، وہ ریختی کہہ سکتا ہے. اردو میں سب سے مشہور جو ریختی گوئی ہوئے ہیں وہ کیا سعادت یارخاں رنگین ہوئے ہیں، لیکن ان سے بھی بہت پہلے ہاشمی بیجاپوری، اور بیچ میں امیر خسرو کے یہاں بھی کچھ ایسی چیزیں، جیسے کہ وہ ان کے بارے میں حضرت نظام الدین اولیاء کی بارگاہ میں آ کے کیا کہتے ہیں، گوری سوے سیج پر مکھ پر ڈارے کیس، چل خسرو گھر آپ نے رین بھئی چودیس. تو یہ سب عورتوں کی زبان ہے. اور جیسے اری بہنا، اور جو آپ کے نصاب میں بکٹ کہانی ہے نا، سنو سکھیو بکٹ میری کہانی، بھئی ہوں عشق سوں غم سوں دیوانی، نہ مجھ کو بھوک دن نہ نیند راتا، برہ کے درد سوں سینہ پراتا، یہ سب عورتوں کی زبان میں بات ہو رہی ہے، تو اس کو بھی آپ ریختی کہہ سکتے ہیں. چلیے ریختی کے چند اشعار بطور نمونہ آپ کو میں سناتا ہوں. یہ امجد علی خان عصمت کے اشعار ہیں. وہ کہتے ہیں، جو کم سنی میں دیکھ چکی منہ ہزار کے، بیٹھے گی کب بھروسے وہ ایک یار کے. دیکھ رہے ہیں کس طرح سے. چلیے اگلے فارمیٹ پہ بات کرتے ہیں واسوخت پر. واسوخت فارسی کے دو لفظوں سے مل کر بنا. وا بمانا پھر یا دوبارہ، اور سوخت بمانا جلن. یہ فارسی کے مصدر سوختن سے. فارسی میں مصدر کے آگے کیا لگاتا ہے؟ دن یا تن. سوختن، سوختن سے ماخوذ ہے، جس کے معنی ہوتے جلنا. اسی سے سوزش ہے، سوز ہے، سوز و ساز ہے، یعنی سوزش جتنے بھی الفاظ نکلے وہ سب کس سے؟ فارسی مصدر سوختن سے نکلے ہیں. تو واسوخت میں کس طرح کی بات ہوتی ہے؟ محبوب کو جلی کٹی سنائی جاتی ہے. ارے تو مجھ سے نہیں پیار کر رہا ہے، نہیں پیار کر رہی تو جا بھاڑ میں جا، یہ وہ اس طرح کی بات ہوتی ہے. جب شاعر ایک دم کھسیانی بلی کھمبا نوچے کی طرح ہو جاتا ہے اور جو الٹی سیدھی بات کرتا ہے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ واسوخت بولتے ہیں. میر جعفر علی حسرت اور مومن خان مومن نے اس صنف کو واسوخت کے بجائے واسوز کے نام سے بھی پکارا ہے. تو آپ سمجھ سکتے ہیں واسوخت کی حیت کی بات کریں تو یہ نظم زیادہ تر مسدس اور مسمن کی حیت میں لکھی گئی ہے. مسدس یعنی ہر بند میں 6 اشعار، اور مسمن یعنی ہر بند میں 8 اشعار. لیکن ایسی کوئی قید نہیں ہے، لیکن ایک جو چلن ہے، ایک پریکٹس ہے، وہ میں بتا رہا ہوں کہ شعراء نے جو پریکٹیکلی اس کو کیا کیا، زیادہ تر مسدس اور مسمن کی حیت میں لکھا ہے. لیکن غزل اور مخمس کی حیت میں بھی کچھ لوگوں نے لکھا ہے. اردو میں جن شعراء نے واسوخت میں بہت زیادہ ہاتھ صاف کیا ہے وہ سب کون ہیں؟ آتش ہیں، اصغر ہیں، افسوس ہیں، بے خود ہیں، ظہور ہیں، قائم چاندپوری، ناطق، امیر مینائی. امیر مینائی وہی جن کا شعر ہے نا کہ گاہے گاہے کی ملاقات ہی اچھی ہے امیر، قدر کھو دیتا ہے ہر روز کا آنا جانا. تو وہ امیر مینائی جو ہیں آپ کے اس میں واسوخت میں بھی ہاتھ صاف کرنے والے شعراء میں شامل ہیں. واسوخت میں جن جذبات کی عکاسی ہوتی ہے اس میں عشق، بے وفائی، گلے شکوے، تلاش، وصل، ہجر، یہ سب کی بات ہوتی ہے. شعر ایسے ہوتے ہیں، خواب بگڑے تو بگڑے کسے پرواہ ہے یہاں، تو ہے کیا مال بہت تجھ سے ہے معشوق جواں، ہم بھی چن لیں گے حسینوں میں کوئی آفت جہاں، وہ طرحدار جو ہوں حسن میں مشہور جہاں، زیب پہلو وہ بت آئینہ سما ہو جائے، تو جو دیکھے یہ جلے آگ بگولا ہو جائے. تو محبوب کو جلی کٹی سناتا شاعر کیا کرتا ہے؟ ایک دم کھسیا جاتا ہے، تب واسوخت لکھنے بیٹھ جاتا ہے. مستضاد پہ بات کرتے ہیں. چلیے کس پہ بات کرتے ہیں؟ مستضاد سے پہلے تضمین پہ کچھ بات کر لیتے ہیں. تضمین جو ہے نا، یہ عربی زبان کا لفظ ہے، بلکہ عربی زبان کا مصدر ہے، باب تفعیل کا مصدر ہے. اگر آپ عربی جانتے ہوں گے تو اس میں جو مصدر کو کسی نہ کسی میٹر پہ تولا جاتا ہے، اور اس میٹر کا نام ہے باب تفعیل، باب افعال، باب استفعال، اس طرح سے. تو یہ کیا ہے؟ تضمین باب تفعیل سے ہے. عربی زبان کا مصدر ہے جس کے معنی ہوتے ہیں ملانا، ضم کرنا، یعنی سفکس، پریفکس وغیرہ
اس طرح سے اس کو تضمین بولتے ہیں۔ شعری اصطلاح میں کسی بہت ہی مشہور یا پسندیدہ شعر پر شاعر اپنے چند مصروں کا اضافہ کر کے اس کو اپنا مال بنا لیتا ہے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ تضمین بولتے ہیں۔ جیسے خواجہ میردرد کا شعر ہے، تر دامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کریں۔ اب اس پر فیض احمد فیض کیا کہتے ہیں؟ ہمدم حدیث کوئے ملامت سنائیو، ہمدم حدیث کوئے ملامت سنائے، حدیث مطلب بات ہے، یہاں وہ حدیث نہیں، قرآن حدیث والی حدیث نہیں ہے۔ ہمدم حدیث کوئے ملامت سنائیو، دل کو لہو کریں کہ گریباں رفو کریں، عاشق تاثر ہیں محتسب و منہ نہ آئیو۔ محتسب جو اکاؤنٹنٹ ہوتا ہے کہاں؟ بیئر بار میں، اس کو محتسب بولا جاتا ہے۔ جو شراب کی بھٹی میں جو اکاؤنٹنٹ ہوتا ہے اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ محتسب۔ آشفتہ سر ہے محتسب و منہ نہ آئیو، سر بیچ دیں تو فکر دل و جاں ادو کریں، پھر آگے تر دامنی پہ شیخ ہمارے نہ جائیو، دامن نچوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں۔ یہ ہے تضمین۔ نعت وغیرہ میں بھی تضمین کا خوب چلن ہے، جیسے کوئی بہت مشہور نعت ہوتی ہے، اس میں جو آج کل کے شاعر ہیں اپنا 2-3 شعر جوڑ دیتے ہیں اور اس پر کیا کرتے ہیں؟ تضمین بنا لیتے ہیں۔ اور شعر و شاعری میں بھی تضمین ہوتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے مطلب غزل میں بھی زیادہ تر یہ تضمین جو لکھی جاتی ہے غزل کی لکھی جاتی ہے۔ تو تضمین اور پیروڈی میں بھی یہی ہوتا ہے کہ پیروڈی میں کیا کرتا ہے، کوئی مشہور شعر ہو تو اس کی نقل کی جاتی ہے۔ تو پھر تضمین اور پیروڈی میں کیا فرق ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ تضمین میں کسی مشہور یا پسندیدہ شعر میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے شعر بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو اوریجنل شاعر ہے اس کے شعر بھی اس میں آتا ہے، مطلب ایز اٹ از اس میں لیا جاتا ہے، اور اس طرح سے لا کے پٹکا جاتا ہے لاسٹ میں اس کے شعر کو کہ پہلے جو شاعر نے پڑھا ہے اور جو لاسٹ میں اوریجنل مشہور والا شعر ہے، دونوں مل کے ایک زبردست میننگ دیتا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ پہلے کی جو تمہید تھی شاعر کی وہ اس اوریجنل شعر کے لیے ہی تھی۔ جیسے کہ ابھی میں نے فیض احمد فیض کا سنایا نا، مومن خواہ مومن کے شعر پہ، تر دامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، دامن نچوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں۔ تو اس سے پہلے جو وہ اشعار کہہ رہے ہیں پھر آگے جا کے یہ کہہ رہے ہیں، یہ ہوتا ہے تضمین میں، لیکن پیروڈی میں ایز اٹ از شعر کو نہیں اتارا جاتا ہے بلکہ اس کی نقل کی جاتی ہے۔ جیسے غالب نے کہا کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ اب اس کی اگر کوئی پیروڈی کرتا، آپ ہی کرتے ہیں، تو آپ اس کو کچھ بھی بنا لیتے ہیں۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کے بعد میں آپ کہیں گے کہ ہزاروں آرڈر ایسی کہ ہر آرڈر پہ دم نکلے، بہت یعنی آفس میں ہے، تو کچھ بھی ایسا آپ ملا کے بنا لیتے ہیں پیروڈی میں۔ اور نظم کی بھی پیروڈی ہوتی ہے، تو پیروڈی میں صرف نقالی ہوتی ہے، اوریجنل ٹیکسٹ نہیں اتارا جاتا، اور تضمین میں لاسٹ میں اوریجنل ٹیکسٹ بھی پٹکا جاتا ہے اور دونوں ملا کے زبردست معنی نکالا جاتا ہے۔ تو یہ ہے تضمین اور پیروڈی میں فرق۔ اور رباعی اور مربع میں کیا فرق ہے، ثلاثی اور مثلث میں کیا فرق ہے، آگے بات کریں گے، یا اگر آپ جانتے ہیں تو کمنٹ باکس میں بتا دیجئے، وہ آپ کے لیے بالکل کوئی آپ کو بیریئر نہیں ہے، یو آر موسٹ ویلکم، آپ کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ چلیے اب بات کرتے ہیں مستضاد کی۔ کس کی بات کریں گے؟ مستضاد کی۔ جیسا کہ لفظ سے ہی ظاہر ہے، مستضاد کیا ہے؟ مستضاد، تھوڑا سا بڑھا دینا کوئی چیز میں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے، اس کا لغوی معنی ہی ہے بڑھا دینا، اور اصطلاح میں وہ شعر جس کے ہر مصرے یا شعر کے بعد ایسا ٹکڑا لگا ہو جو اس مصرے کے رکن اول یا رکن آخر کے برابر کا ہو۔ جیسے کہ ہر چند جہاں میں کم ہے، کر دیکھو نگاہ، منزل بھی ہمیں ہیں اور مسافر ہم ہیں، ہر شام و پگاہ، کعبے میں شیخ بت کدے میں ہندو، بے رنگ و برنگ، کس بو قلم و صنم کے کافر ہیں، اللہ اللہ۔ تو ادھر ایک مصرع ہوتا ہے اور اس کے بعد کچھ الگ، یعنی 2 ورڈ 3 ورڈ میں کچھ بڑھا دیا جاتا ہے۔ ہر چند جہاں میں کم ہے، کر دیکھو نگاہ، وہ دونوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ مستضاد بولتے ہیں۔ اور یہ جو ہے نا، لکھنے سے زیادہ پڑھنے سے زیادہ گانے کے لیے یہ چیز ہوتی ہے، اور اس میں زیادہ ردم اور زیادہ نغمگی پیدا ہوتی ہے گانے میں، اس لیے اس کو
یہ جو مستزاد ہے یہ پوئٹک فارم زیادہ تر نغمگی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اب مثلث کی بات کرتے ہیں۔ عربی زبان کی گنتی اگر آپ یاد کر لیں گے نا 1 2 3 4 5 تو آپ کا یہ پورا لفڑا ہی ختم ہو جائے گا۔ عربی زبان میں 1 سے 10 تک صرف آپ یاد کر لیجئے تو مثلث، مسدس، مسمن، مخمس، مربع، مسطح، یہ سب آپ آٹومیٹک سمجھ جائیں گے۔ بس آپ کو یہ یاد رکھنا جو گنتی اس میں آئے، جیسے مثلث ثلث سے بنا، ثلث مطلب 3، تو آپ سمجھ جائیے ایسی نظم جس کے ہر بند میں 3 مصرے ہوں۔ اور اسی طرح مربع ایسی نظم جس کے ہر بند میں 4 مصرے ہوں۔ مخمس ایسی نظم جس کے ہر بند میں 5 مصرے ہوں۔ مسدس ایسی نظم جس کے ہر بند میں 6 مصرے ہوں۔ مسمت پہ تھوڑی گفتگو کر لیتے ہیں۔ مسمت کے بارے میں ایک بار سوال بھی آیا تھا نیٹ JRF میں۔ اس کا جو درست املا ہے نا وہ سے کے ساتھ نہیں بلکہ سین کے ساتھ ہے، مسمت ہے۔ لغوی اعتبار سے اس کا میننگ ہے، اس کی میننگ ہے موتیوں کو لڑی میں پرونا، اور ایسی نظم جس میں 8 مختلف حیتوں کا مجموعہ اکٹھا ہو جائے۔ تو اس پہ سوال آیا تھا کہ مسمت میں کتنی مختلف حیتیں ہوتی ہیں۔ ایک بار آ چکا ہے یہ نیٹ میں، تو یہ امپورٹنٹ ہے، آپ یاد رکھیے مسمت میں 8 حیتیں ہوتی ہیں۔ چہار بیت کی بات کریں تو چہار بھی فارسی کا لفظ ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں 4۔ چہار کس زبان کا لفظ ہے؟ فارسی کا لفظ ہے، اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ 4۔ اور بیت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ شعر کے۔ تو چہار بیت کیا ہوا؟ جس میں 4 شعر ہوں، لیکن یہ تو اوپر کی بات ہو گئی نا۔ چلیے ڈیٹیل سے پہلے میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ چہار بیت دراصل ہے کیا۔ آپ لوگوں کو چہار بیت جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، میں ان سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کے نزدیک، آپ کے علم میں چہار بیت کی کوئی مثال ہو یا کچھ بھی آپ جانتے ہوں تو آپ کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں۔ یار ایک طرح کا ماحول بھی بنا کے رکھیے نا آپ لوگ، کمنٹ باکس میں ایک دوسرے سے گفتگو کیجئے، سوال جواب کیجئے، ماحول بنائیے۔ سنگل نہیں ہوتا، کو لرننگ ہوتا ہے نا، دونوں ایک دوسرے سے سیکھیں گے، سکھائیں گے۔ انگیجمنٹ نہیں ہو پا رہا، آپ لوگ اچھے سے کمنٹ کیجئے تب نہ مزہ آئے گا۔ چلیے چہار بیت کا تعلق بھی کیا ہے؟ لوک گیت سے ہے، عوامی فوک لٹریچر، لوک گیت سے ہے۔ اور اردو ڈرامے کی طرح یہ لکھنے سے زیادہ پڑھنے سے تعلق رکھا جاتا ہے، بلکہ اس میں کیا ہوتا ہے ڈھول بجا کے اور پرزور طریقے سے زیر و زبر کر دے، اسٹیج کو اکھاڑ کے پھینک دے، بہت جوشیلے انداز میں یہ نظم پڑھی جاتی ہے اور یہ گروپ میں پڑھی جاتی ہے۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ پٹھان راگ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ پشتو زبان سے آئی ہے، پٹھان راگ بھی کہا جاتا ہے۔ چہار بیت کو کیا کہا جاتا ہے؟ پٹھان راگ بھی کہا جاتا ہے۔ آغاز میں غزل کی طرح مطلع ہوتے ہیں، مطلع جیسے کہ 2 مصروں پر مشتمل ایک مطلع ہوتا ہے جس میں ہم قافیہ اور ردیف بھی ہو، یعنی بالکل غزل کی طرح۔ لیکن غزل میں جو مصرع ہوتا ہے 2 مصرے ہوتے ہیں، ہم ردیف اور ہم قافیہ، اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ مطلع۔ لیکن چہار بیت میں جو پہلا شعر ہوتا ہے غزل کی طرح بالکل ہم ردیف ہم قافیہ، اس کو مطلع نہیں بلکہ سرا کہا جاتا ہے، سرا یعنی بگننگ، سرا کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد 4 مصروں کے بند ہوتے ہیں، 4 مصروں کے بند ہوتے ہیں، 4 مصروں کے بند ہوتے ہیں، چاہے 1 بند ہو، 4 بند ہو، 5 بند ہوں، لیکن 4 مصروں کے بند ہوتے ہیں۔ جیسے ہم سے کھینچی تیغ یار دیکھیے کب تک رہے، سر کا یہ گردن پہ بار دیکھیے کب تک رہے۔ تو یہ تو بالکل غزل کی طرح ہوا نا مطلع، لیکن یہ چہار بیت کا ہے تو اسے کیا کہیں گے؟ سرا کہیں گے۔ اب دیکھیے 4 مصرے پر بند دیکھیے۔ وعدہ جو کر کے گئے دیکھیے وہ آئیں کب، پیاری وہ صورت ہمیں دیکھیے دکھلائیں کب، فرقت جانا کے دن دیکھیے اب جائیں کب، اس کا ہمیں انتظار دیکھیے کب تک رہے۔ تو آخری والا جو شعر ہوتا ہے وہ بالکل پہلے شعر کی طرح پھر آ جاتا ہے۔ اب کس پر بات کریں گے؟ ہائکو پر بات کریں گے۔ ہائکو ایک جاپانی صنف شاعری ہے۔ اردو میں اسے دہلی کے رسالہ ساقی نے 1936 میں انٹروڈیوس کیا۔ اردو میں علیم صبا نویدی کے ہائکو کے مجموعے ترسیلے، شرید اور شعاع مشرق اولین دور کے سب سے کامیاب تصور کیے جاتے ہیں۔ جاپان میں ہائکو کو ہاکو کھیل کی نظم کے
साथ नाम दिया जाता है हाकू, HAKU, हाकू। फ़नी और सिनफी एतबार से ये 3 मिसरों पर मुश्तमिल होती है, जिसमें 17 सौती औक़ाफ़ होते हैं। 17 सौती औक़ाफ़ होते हैं। सौती मतलब साउंड से रिलेटेड, औक़ाफ़ मतलब पंक्चुएशंस। तो 17 सौती औक़ाफ़ होते हैं हाइको में, और 3 मिसरों पर मुश्तमिल होती है ये नज़्म। कहाँ से आई है? जापान से। कोई ट्रिक लगाइए जो आपको याद रहे, हाइको और जापान का कोई ताल्लुक़। हाइको हाइको, हाइको हाकू, तो जापानी ज़बान में इस तरह के अल्फाज आते हैं। तो आप इसके जो एक तरह का एसेंस है, यानी वर्ड जो साउंड कर रहा है, उस साउंड से आप पता कर सकते हैं कि ये जापान से आई। हाइको हाइको हाकू हाकू, यानी हाकू हाकू कौन करते हैं अजीब तरह से जो लोग बोलते हैं, आप समझ जाइएगा कि ये कहाँ से आई है, जापान से आई है। ये सितंबर के आखिरी दिन है, आसमां पर ख़ज़ां का चांद उभरा, सिर्फ़ एक ख़त की मुंतज़िर है माँ। ये क्या है? हाइको है, उर्दू में मोहम्मद अमीन ने लिखा है। और तराइले, तराइले जो है ये फ्रांस से आई है। तराइले, तराइले, इले इले, इले इले कीजिए और याद रखिए क्या है ये, फ्रांस से आने वाली नज़्म है। इस नज़्म का ताल्लुक़ फ्रांस से। ये नज़्म पाबंद होती है और एक ही बंद पर मुकम्मल हो जाती है। एक ही बंद पर मुकम्मल हो जाती है। तराइले एक ही बंद पर मुकम्मल हो जाती है। कहाँ से आई है? फ्रांस से आई है। तराइले इले इले, कैसे याद रखना आपको? तराइले इले इले, इले इले, फ्रांस, फ्रांस, तराइले इले इले। इस नज़्म में 8 मिसरे होते हैं, जिनमें 2 काफ़िए होते हैं, जिसकी तरकीब इस तरह होती है। थोड़ा ये डिफ़िकल्ट है। 8 मिसरे होते हैं। कितने होते हैं? 8 मिसरे होते हैं, और उलट पुलट होता रहता है उसमें। तो पहला, तीसरा, चौथा, पाँचवा और 7वां मिसरा एक तरह का होता है। और फिर उसके बाद इसकी वजह तस्मिया भी जो है ना, ये ट्रायोलेट, ट्रायोलेट अंग्रेज़ी में TRI, ट्राई मतलब 3 होता है, ठीक है। तो इससे इसकी वजह तस्मिया भी निकल कर सामने आती है, क्योंकि अंग्रेज़ी में इसको क्या कहते हैं? ट्रायोलेट कहते हैं। और अंग्रेज़ी के TRI, ट्राई शब्द से, ट्राई लफ्ज़ से ये माखूज़ बन के आया है। तो इसमें पहला, तीसरा, चौथा, पाँचवा और 7वां मिसरा हम काफ़िया और हमरदीफ होता है, जिसमें पहला, चौथा और 7वां मिसरा एक ही जैसा होता है। तो 3 मिसरे जो होते हैं एक तरह के होते हैं। कौन कौन? पहला, चौथा और 7वां। पहला, चौथा और 7वां, फर्स्ट, फोर्थ एंड 7th, सेम टू सेम होता है, रिपीट होता है। तो 3 मिसरे एक जैसे हो गए तो बच गए कितने? 4। उर्दू में सबसे पहला तराइले निगार कौन है, ये बात अभी तक तहकीक को नहीं पहुंची। ताहम उर्दू के जिन शोरा ने इस सिन्फ में तबाह आजमाई की, उनमें अहमद नदीम कासमी, खालिद अहमद और गुलजार वगैरह के नाम काबिल ज़िक्र हैं। पानी पाँव में सर है पत्थर पर, ये कहाँ नींद आ गई मुझको, कौन सोता है इसे बिस्तर पर। पानी पाँव पानी में सर है पत्थर पर, और उधर माँ ने अध खुले दर पर, शायद आँखों में रात काटी हो। पाँव पानी में सर है पत्थर पर, ये कहाँ नींद आ गई मुझको। देख रहे हैं मिसाल? बहुत मज़ा आ रहा होगा आपको। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत मज़ा आ रहा होगा। चलिए अब सुलासी की बात करते हैं। ऊपर मुसल्लस की बात हो गई, सुलासी। सुलासी ऐसी नज़्म है जिसके हर बंद में कितने हों? 3 मिसरे हों। 3 मिसरे हों जिनमें बहरो काफिया की भी कोई पाबंदी नहीं होती, जबकि मुसल्लस वो नज़्म है जिसके हर बंद में 3 मिसरे ही होते हैं। 3 मिसरे, मुसल्लस में सिर्फ 3 मिसरे होते हैं, 3 से ज़्यादा मिसरे नहीं हो सकते। लेकिन सुलासी में 3 से भी ज़्यादा हो सकते हैं। मसलन 3 मिसरे की ये 2 बंद हो गए तो 6 मिसरे हो गए। 3 मिसरे के 3 बंद हो गए तो 9 मिसरे हो गए। 3 मिसरे के 4 बंद हो गए तो 12 मिसरे हो गए। तो सुलासी में मिसरों की तादाद से इसका नाम नहीं पड़ा है, बल्कि बंद में मिसरों की तादाद से, यानी टोटल मिसरों की तादाद नहीं, बल्कि एक बंद में मिसरों की तादाद से नाम पड़ा। इसी तरह रुबाई और मुरब्बा में भी यही फ़र्क है। रुबाई में सिर्फ 4 ही मिसरे होंगे,
4 ही मिसरे होंगे, और मुरब्बा में हर बंद में 4 मिसरे होंगे। बंद 2 हो गए तो 8, 3 हो गए तो 12। देखिए सिलेबस बनाने वालों ने भी ना बहुत झोल किया है। 10 यूनिट में इन्होंने रखा है दूसरी शेरी असनाफ वगैरह, ज़्यादातर तो शेरी असनाफ है, रुबाई है, शहरासो, वासुख्त, अभी तक जितनी बात हुई। बीच में इन्होंने इनपुट कर दिया किसको, तबसिरा को इनपुट कर दिया है। तो ये थोड़ा उल्टा पुल्टा कर दिया है सिलेबस में, लेकिन हम लोग इसी तरतीब से पढ़ेंगे। और फिर उधर जाके उन्होंने कसीदा, मरसिया और मसनवी को अलग कर दिया है, यूनिट नंबर 2 में रखा है। तो रखना था तो सभी जो पोइटिक फॉर्म्स हैं सबको एक ही यूनिट में रखते। तो ये तो झोल है। चलिए फिर भी कोई नहीं, तबसिरा पर बात करते हैं। तो दुनिया के किसी भी मौजू या किसी भी फ़न पर तबसिरा किया जा सकता है, लेकिन किताबी तबसिरा ही सबसे ज़्यादा चलन में है, प्रैक्टिस में है। किताबी तबसिरा निगारी के फ़नी लवाजिमात और उसूल व ज़वाबित अहले फ़न ने मुतय्यन कर दिए हैं। इंसानी तहज़ीब के इर्तिक़ा में किताबों ने बहुत नुमाया किरदार अदा किया, इसलिए अहम किताबों के मुतल्लिक़ उसकी खूबियों के बारे में जानना अहले ज़ौक़ के लिए ज़रूरी हो जाता है। और इस ज़रूरत की तकमील के लिए अदब में तबसिरा निगारी का वजूद हुआ। तबसिरा की खुसूसियात में इसका मुख्तसर होना है। तबसिरा के आगाज़ या इख्तिताम में किताब का नाम, मुसन्निफ़ का नाम, नाशिर का पता, सफ़हात की तादाद, कीमत और तबसिरा निगार या मुबस्सिर का नाम दर्ज होता है। उसके बाद तबसिरा निगार मुबस्सिर किताब और मुसन्निफ़ का मुख्तसर तारुफ़ कराता है कि वह किताब किस मौजू पर है, सिन्फ़ का अदब में क्या मकाम है। उसके बाद किताब की अहमियत पर गुफ्तगू होती है। अच्छा तबसिरा निगार किताब के मुतालिक सब कुछ रिवील नहीं करता, बल्कि कारी का तजस्सुस बरकरार रखता है। वो सिर्फ़ अपना फ़ैसला करता है ताकि कारी भी अपना फ़ैसला कर सके कि ये किताब पढ़नी चाहिए या नहीं पढ़नी चाहिए। तबसिरा निगारी की बुनियादी शर्त, बेसिक कंडीशन ये है कि तबसिरा निगार पहले मुकम्मल किताब पढ़े। महज कुछ हिस्सा पढ़कर या सिर्फ किताब सूंघकर किताब सूंघकर तबसिरा करना, लिखना बिल्कुल ईमानदारी वाली बात नहीं है। हमारे उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर कौसर मजहरी फरमाते हैं शोबे उर्दू जामिया मिल्लिया इस्लामिया में कि कुछ लोग आज के ज़माने में किताब पढ़ के तबसिरा नहीं लिखते बल्कि किताब सूंघ के तबसिरा लिखते हैं। जब उन्होंने कहा था ना, मुझे बहुत हंसी आई थी, लेकिन बात बिल्कुल सच है। आज के डेट में किताब पढ़ के नहीं, लेकिन जितने भी बड़े बड़े नक्काद हुए हैं, आले अहमद सुरूर, शमसुर रहमान फारूकी, एहतशाम हुसैन, इन सब की अदबी ज़िंदगी का आगाज़ जो हुआ है ना, तो तबसिरा निगारी से ही हुआ है। तबसिरा निगारी इंसान को अदब में बहुत अच्छे से इस्टेब्लिश कर सकती है, बहुत अच्छी चीज़ है। आप लोग यूट्यूब इसमें गूगल पे जाके वसीम अहमद अलीमी WASIM वसीम अहमद अलीमी सर्च करेंगे तो मेरे किए हुए अंग्रेज़ी के उर्दू के तबसिरे आप एकेडमिया पे पढ़ सकते हैं। तो नमूने कलाम आप वहाँ से जाके देख सकते हैं नमूना के तौर पर तबसिरा, और आप किसी दूसरे का भी तबसिरा आप बतौर नमूना देख सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि मेरा ही तबसिरा आप देखें। चलिए आगे, ये भी शेरी असनाफ में नहीं है लेकिन इसी यूनिट में रखा है, तो बात कर लेते हैं रिपोर्टाज। ये जो है ना, रिपोर्टाज रिपोर्ट से बना है, अंग्रेज़ी में रिपोर्ट इसके लिए लफ्ज़ है। तो रिपोर्टाज तो आप समझ ही जा रहे हैं कि इसके वर्ड से ही मीनिंग निकल के आ रही है। रिपोर्टाज ऐसी चीज़ है जिसमें रिपोर्ट हो, लेकिन किसी अदबी या बीते वाक़या की ऐसी रिपोर्ट तैयार करना जो बहुत अदबी भी हो, बहुत दिलचस्पी से पढ़ी जा सके और उसमें एक तरह की फ़नकारी हो, पढ़ने में मज़ा आए। ऐसा नहीं कि सिर्फ रिपोर्टिंग हो रही है कि पहले ये आए, इन्होंने निज़ामत की, उसके बाद फिर इनको बुलाया गया, उन्होंने अपना मकाला पेश किया, फिर उसके बाद फ़लाँ साहब तशरीफ़ लाए, उन्होंने अपनी गज़ल पेश की, फिर उसके बाद फ़लाँ साहब तशरीफ़ लाए और उन्होंने शुक्रिया अदा किया, फिर महफ़िल के इख्तिताम का ऐलान किया गया। ये रिपोर्टाज नहीं है। रिपोर्टाज में एक समझिए कि जो रिपोर्टिंग होती है, अखबारी रिपोर्टिंग से अलग चीज़ है ये। इसमें अपनी तहरीर से जान डाल देते हैं लोग। उर्दू में बहुत ही खाल खाल रिपोर्टाज के अनासिर कदीम किताबों में भी मिल जाते हैं, लेकिन सज्जाद ज़हीर ने अपनी किताब रोशनाई में लिखा है कि इसका बाकायदा आगाज़ तरक्की पसंद तहरीक के जलसों की रुदाद लिखने से हुआ, जिसकी इब्तिदा हमीदा अख्तर कौन है?
اختر حسین رائے پوری کی شریک حیات ہے، ان کی بیگم ہے، ان کی وائف ہیں، حمیدہ اختر سے ہوتی ہے۔ یہ اختر حسین رائے پوری جن کے ایک مضمون سے اردو میں ترقی پسند تحریک کا سمجھیے کہ منشور بننا شروع ہو گیا تھا، تو وہ ادبی محفلوں کے روکھے سکھے رپورٹ میں بھی اپنی تحریر سے جان ڈال دیتی تھی۔ کون؟ اختر حسین رائے پوری کی اہلیہ حمیدہ اختر۔ حمیدہ اختر کے رپورتاج کا مجموعہ روداد انجمن کے نام سے شائع ہوا۔ اردو میں بہت سی ایسی رپورتاج ہیں جو بہت مشہور ہوئی ہیں، جیسے یادیں ہیں، اس کے مصنف سجاد ظہیر، ممبئی سے بھوپال تک عصمت چغتئی، اور سفر ہے شرط قاضی عبدالستار، اور سرخ زمین اور 5 ستارے خواجہ احمد عباس، یہ سب اردو کے مشہور رپورتاج ہیں۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے پیروڈی پر بات کی تھی، ابھی اور تھوڑی بات کر لیتے ہیں۔ پیروڈی اس صنف کا تعلق طنز و مزاح سے ہے، لیکن یہ دونوں کو افیکٹ کرتی ہے، یعنی پیروڈی کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ پروز میں ہی ہو یا پوئٹری میں ہی ہو، پروز اور پوئٹری دونوں فارمیٹ میں پیروڈی ہو سکتی ہے۔ تو اس صنف کا تعلق طنز و مزاح سے ہے، کسی مشہور نظم یا غزل یا مشہور تحریر کی مزاحیہ نقل اتارنا پیروڈی ہے، جیسے کہ کسی مشہور فلم اسٹار یا فنکار کی زبانی نقل اتارنا میمکری ہے۔ احمد جمال پاشا کا جو آپ کے نصاب میں UGC کے نصاب میں شامل انشائیہ ہے کپور کا فن، وہ بھی ایک طرح کی نثری پیروڈی، آپ جا کے دیکھیے گا، اس میں عبادت بریلوی اور کن کن اردو کے ادیبوں کی نقل اتاری گئی ہے انہی کے فارمیٹ میں۔ فیض احمد فیض کی نظم تنہائی کی پیروڈی مشہور طنز و مزاح نگار کنہیا لال کپور نے لوگائی کے نام سے کی۔